इंडिया ने बिल आखिर चांद पर दस्तक दे दी और वहाँ पर पड़ाव भी कर लिया। इस कामयाबी पर इंडियन साइंटिस्ट मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। अमेरिका में जो कार्टून छपा उनका स्पेस रूम जौन सा है उसमें एक इंडियन देहाती गाय पकड़ के नोक कर रहा है। उन्होंने अपनी तरफ से मजाक उड़ाने की कोशिश की, लेकिन वो देहाती बिल आखिर उस रूम में घुस गया है। जब कौमों के रहनुमा असल में हकीकत में राहजन बन जाएं तो फिर कौमें तरक्की नहीं कर। कुछ सीखें अमेरिकन लीडरशिप से, कुछ सीखें इंडियन जो हमारा पड़ोसी भी है और डिक्लेयर्ड हमारा दुश्मन भी है उनकी हुक्मरानों से। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, अशरफ सेल ऑफिशियल में आपको खुश आमदीद। आज के व्लॉग में मैं चंद फ़िक्र अंगेज़ और कुछ दिलचस्प बातें जो फैक्ट्स हैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। वैसे तो ये ऐसे फैक्ट्स हैं और ऐसी बातें हैं जो आपकी नज़रों से, आपकी तवज्जो से ओझल नहीं हैं, लेकिन उनको दोहराने का मकसद और मतलब ये है कि जब हम इस गुफ्तगू को सुनेंगे एक स्पेसिफ़िक एंगल के साथ तो हमारी सोच में बेहतरी आएगी और हम कुछ गुफ्तगू करने के काबिल हो जाएंगे अपने इश्यूज़ और मसाइल पर। आज मैं ज़िक्र करना चाहूँगा सबसे पहले तो इंडिया का, कि इंडिया ने बिल आखिर चांद पर दस्तक दे दी और वहाँ पर पड़ाव भी कर लिया और इंडिया का जो स्पेस शिप है चंद्रयान वो चांद पर जा पहुंचा। इस पर अमेरिका में जो कार्टून छपा उस पर जो इंडिया में एक रिबटल आ रहा है, रिएक्शन आ रहा है, वो वाकई जायज़ है और हम ये समझते हैं इंसाफ का तकाज़ा है कि इस कामयाबी पर इंडियन साइंटिस्ट मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। अमेरिकन साइंस क्लब और उसमें इंडिया के किसान का गाय समेत बैठ जाना, इससे मुझे वैसे एक शेर भी याद आ रहा है। 2-3 शेर हैं उस्ताद दामन के हैं, पंजाबी ज़ुबान के, ज़रा सुनिए और सोचिए कि हम क्या कर रहे हैं और कहाँ खड़े हैं। वो कहते हैं कि पाकिस्तान मकान एक बन गया, पाकिस्तान मकान एक बन गया, लखां उत्ते ते कई करोड़ थल्ले, लोकी चंद मरीख ते जा पहुँचे, असी फसे हाँ वटवाणी दे रोड थल्ले, भज भज के वखियाँ चोर होइयां, मुड़ के वेख्या ते खोती बोड़ थले। अच्छा, ये जो कामयाबी है इंडिया की या दुनिया के किसी भी मुल्क की, इस तरह की कामयाबी जो होती है उसके पीछे एक कहानी और दास्तान होती है। उसके पीछे जो उस मुल्क की जो लीडरशिप होती है, उसकी डेडिकेशन, सिंसियरिटी और अपनी कौम और मुल्क के साथ कमिटमेंट जो सी है वो बहुत अकाउंट करती है। मैंने अभी अमेरिका का जिक्र किया कि उन्होंने कार्टून शाया किया कि उनका स्पेस रूम जो सा है उसमें एक इंडियन देहाती गाय पकड़ के नोक कर रहा है। उन्होंने अपनी तरफ से मजाक उड़ाने की कोशिश की, लेकिन वो देहाती बिल आखिर उस रूम में घुस गया है और अपनी गाय समेत उनके साथ जाके बैठ गया। अब बात अगली हम करेंगे, मैं एक थोड़ा सा कंपैरिजन करना चाह रहा हूँ आपके साथ अमेरिका का, इंडिया का और पाकिस्तान का। ज़ाहिर हम पाकिस्तानी हैं और हमें बहरहाल सोचने की ज़रूरत है कि हम कहाँ पे खड़े। पिछले अगर हम 40 साल को एनालाइज़ करें, 1980 के बाद 2023 तक का एरिया जौन सा है, इसको अगर हम देखें 40-42 साल बनते हैं, 43 साल। अगर हम अमेरिका को देखें तो 1980 के बाद अब तक अमेरिका में प्रेसिडेंट रेगन, उसके बाद प्रेसिडेंट बुश और उनके बाद बिल क्लिंटन और फिर बराक ओबामा, ये 4 सदूर ऐसे हैं जो अमेरिका में 2 मरतबा सदर के ओहदे पर बराजमान हुए, यानी 8-8 साल के लिए अमेरिकी सदर बने। लेकिन सवाल ये है, क्वेश्चन ये है कि इन सदूर ने, वो रेगन हूँ जो अब आजहानी है, दुनिया में नहीं है, या उनके बाद बड़े बुश साहब हों, वो भी नहीं हैं, और उनके बाद क्लिंटन हूँ या फिर ओबामा, इन लोगों ने जब ये अमेरिकन प्रेसिडेंट बने तो इनका स्टेटस क्या था, ख़ास तौर पर इनकी दौलत कितनी थी और जायदादें कितनी थी। और जब अमेरिकी सदर ना रहे, और मैं अमेरिका की बात कर रहा हूँ जो इस वक्त दुनिया की वाहिद सुपर पावर है, और सदर रहने के बाद इन लोगों का जो जायदाद है या इन लोगों का जो एक असासे हैं वो कहाँ पहुँचे। जो बुश हैं उनका हाल ये है कि आज भी 94 की गाड़ी है उनके पास, मॉडल की। क्लिंटन जो हैं वो मोटिवेशनल स्पीकर के तौर पर काम कर रहे हैं। उनकी वाइफ जो अमेरिकन फॉरेन मिनिस्टर भी रहीं, हिलरी क्लिंटन, उन्होंने अभी रिसेंटली एक बुक लिखी है, उसकी रॉयल्टी ली है, यानी अपने अखराजात को इस तरह से पूरा कर रहे हैं।
اور اوباما جو ہیں ان کی مسز مشیل اوباما، اور وہ خود جاب کر رہے ہیں، اور باقی بھی صدور جو ان سے امریکی، ان کی حالت کم و بیش ایسے ہی ہے۔ کسی کے پاس اپنا پیسہ ہے تو وہ ایک الگ چیز ہے، جیسے ڈونلڈ ٹرمپ ہے، وہ خود بلینر ہے۔ اب دوسری طرف آ جائیں، میں نے ابھی انڈیا کا ذکر کیا، پچھلے دنوں واٹس ایپ کے اوپر بڑی پرومیننٹ رہی ایک سٹوری کہ ایک 94 ایئرس کا ایک بزرگ، اس کو مالک مکان نے جس کمرے میں وہ رہ رہا تھا اس سے بے دخل کر دیا، اس کا سامان ٹرنک شرنک اٹھا کر باہر پھینک دیا۔ لوگ اکٹھے ہو گئے، پوچھا کہ یار کیوں تنگ کر رہے ہیں اس بزرگ کو؟ اس نے کہا یہ کرایہ نہیں دے رہے ہیں 2-3 مہینوں سے، اور کرایہ نہ دینے کی وجہ سے ان کو آؤٹ کیا۔ پاس سے ایک رپورٹر گزر رہا تھا، اس نے کہا یہ اچھی سٹوری ہے، اس نے تصویر کھینچ لی اس بزرگ کی اور اس سامان بکھرے ہوئے تھی، اور سٹوری بنا کے جب اس نے اپنے ایڈیٹر کو دکھائی تو ان ایڈیٹر صاحب نے ان سے پوچھا کہ ڈو یو نو کہ یہ کون ہے جن کی آپ تصویر کھینچ کے لائے ہیں؟ تو رپورٹر نے پوچھا یہ کون ہے؟ ایڈیٹر صاحب نے کہا کہ یہ گلزاری لال نندا ہیں، جو انڈیا کے 2 دفعہ وزیر اعظم رہ چکے ہیں، اور میں نے ابھی آپ کو جیسے امریکن پریزیڈنٹس کا بتایا یہ ان کا حال ہے۔ اور وہ بھی یہ کہانی گلزاری لال نندا تک محدود نہیں ہے، آپ جواہر لال نہرو کو دیکھ لیں، اس کے بعد آپ شاستری صاحب کو دیکھ لیں، اندرا گاندھی کو دیکھ لیں، آپ واجپئی کو دیکھ لیں، اور آپ مودی صاحب کو دیکھ لیں۔ یہ لوگ بھی جب جائیں گے نا اپنے ذمہ داریوں سے فارغ ہوں گے تو ان کے بھی ہاتھ میں ٹرنک ہی ہوں، ڈالر سے اور سونے سے بڑے بڑے بھرے ہوئے بریف کیس نہیں ہوں۔ تو یہ سکسیس سٹوری ہے مختلف ممالک کی۔ ہم لوگ کیا کر رہے ہیں، ہمارے رولرز کیا کر رہے ہیں، ہمارے لیڈرز کیا کر رہے ہیں، ہمارے سو کالڈ جو رہنما ہیں وہ کیا کر رہے ہیں، ہمارے سیاستدان کیا کر رہے ہیں، ان کی کیا کہانیاں ہیں۔ آپ کسی کے نام کے اوپر بھی ہاتھ رکھ کے دیکھ لیں، کسی لیڈر پر، میں کسی کا نام آپ کے سامنے کیا رکھوں، آپ خود جانتے ہیں۔ آپ کیا قسم دے سکتے ہیں کہ وہ بہت ہی آنیسٹ اور ایماندار ہے؟ اگر کوئی بندہ خود اپنے آپ کو ایماندار کہتا تو اس کے ارد گرد کھڑے ہوئے جتنے بھی لوگ ہیں وہ اتنے بے ایمان اور بددیانت ہیں کہ انہوں نے انتہا کر کے رکھ۔ اور یاد رکھیں کہ جب قوموں کے رہنما اصل میں حقیقت میں راہزن بن جائیں تو پھر قومیں ترقی نہیں کرتی، ملک جو ان سے ہیں وہ مستحکم اور خوشحال نہیں ہو پاتے۔ آج کے اس ولاگ کا مقصد یہی ہے کہ ہم اپنے جو قیادت ہے اس کے انتخاب میں احتیاط سے کام لیں، بددیانتوں کو، چوروں ڈاکوؤں کو اور مفاد پرستوں کو، موقع پرستوں کو اپنے سر کا تاج مت بنائیں۔ اور میں یہاں پہ بڑے درد دل سے پھر گزارش کروں گا ہماری جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے خاص طور پر ان سے کہ آپ اگر مخلص ہو کر، یکسو ہو کر اور قوم پرست ہو کر اپنے ملک کے لیے اور قوم کے لیے کھڑے ہو جائیں گے، اس کے لیے سوچیں گے، تو اس سے نہ صرف یہ کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت ساری برکات سے نوازے گا، یہ ملک اور یہ معاشرہ بھی ترقی کرے گا۔ کچھ سیکھیں امریکن لیڈرشپ سے، کچھ سیکھیں انڈین جو ہمارا پڑوسی بھی ہے اور ڈکلیئرڈ ہمارا دشمن بھی ہے ان کے حکمرانوں سے، اور نہیں ہے تو جن چیزوں کا آپ نام لیتے ہیں انہی سے سیکھ لیں، اسلام سے سیکھ لیں، پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات اور اسوہ حیات سے سیکھ لیں، مدینہ سے سیکھ لیں، میثاق مدینہ سے سیکھ لیں، اور کچھ نہیں تو قائد اعظم محمد علی جناح سے سیکھ لیں۔ لیکن خدا کے لیے یہ سیکھنے کی بات ہے، اس کو زبان تک نہ رکھیں، اس کو عملی زندگی کا حصہ بنائیں۔ جب تک آپ احساس نہیں کریں گے، سیکھیں گے نہیں، آپ کی گفتگو جون سی ہے وہ ایک بہت بڑے دھوکے اور فریب سے کم نہیں ہوگی۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنے گرد و نواح کا خیال رکھیں، پاکستان کے لیے سوچیں اور پاکستان کے لیے کچھ اچھا کرنے کی کوشش کرتے رہیں۔ مجھے عبد المقدم کامران اور ہاشم ظہیر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔